रहमान रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम डॉक्टर मवद्दत हुसैन राना है। मैं प्रोफ़ेसर ऑफ़ साइकियाट्री और बिहेवियरल साइंसेज़ हूँ। मैं आजकल इन्वॉल्व हूँ कोविड-19 रिस्पॉन्स की प्लानिंग के हवाले से जो टास्क फ़ोर्स बनी है उसको चेयर कर रहा हूँ पाकिस्तान रेड क्रिसेंट के लिए। अ, एक रवैया जो बिलअमूम इस वक़्त ज़ेर बहस है, ना सिर्फ़ पाकिस्तान में बल्कि शायद पूरी दुनिया में। वो ये है कि लोग जिस वक़्त घर से बाहर निकल रहे हैं, लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद, तो उनके रवैये नहायत गैर ज़िम्मेदाराना हैं। आप मोटरसाइकिल्स पे 4-4 लोगों की सवारी देख रहे हैं। आप हजूम देख रहे हैं, जहाँ लोग कंधा से कंधा मिलाकर चल रहे हैं, एक-दूसरे से हाथ मिलाने का सिलसिला जारी है। तो ये जो गैर ज़िम्मेदाराना बिहेवियर है, इसको हम थोड़ा-सा गहरी नज़र से अगर देखें, तो शायद ये जो मैं बात कहना चाहता हूँ ये आप तक पहुँचेगी कि ऐसा क्यों है? ऐसा कैसे और क्यों कर होता है कि इंसान को पता है दैट व्हाट आई एम डूइंग इज़ रॉन्ग, उसे पता है। उसके बावजूद वो ये गलती करता है और उससे जब पूछा जाए कि तुमने ऐसा क्यों किया? तो वो हैरान होकर मुस्कुरा के कहता है कि यार मुझे तो खुद भी समझ नहीं आ रही कि मैंने ऐसा क्यों किया? बस हो गया। सो जो हम एक काम करते हैं साइकियाट्रिस्ट्स और मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स, ज़रा इंसानी रवैयों को गहरी नज़र से देखने की कोशिश करते हैं। और आज मैंने सोचा कि वो जो हमारी सोच है इस हवाले से इंसानों के इस रवैये के पीछे, वो आप तक पहुँचाने की कोशिश करें कि शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। अ, मैं यहाँ हवाला देना चाहूँगा, एक बहुत मशहूर व मारूफ हमारे साइकियाट्रिस्ट गुज़रे हैं, सिगमंड फ्रॉइड। उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत तमसील रखी अपने काम में, और उन्होंने कहा कि इंसानी रवैयों में एक बहुत बड़ा फैक्टर उनकी 2 इंस्टिंक्ट्स होती हैं, यानी 2 जिबिल्लतें होती हैं। एक जिबिल्लत या इंस्टिंक्ट उनके अंदर ज़िंदा रहने की होती है, जिसे उन्होंने टर्म किया इरोस। और दूसरी उन्होंने कहा कि एक जिबिल्लत इंसान के पैदा होते ही उसके अंदर साथ ही जन्म लेती है, इरोस के साथ ही, और उसको कहते हैं थैनाटोस, यानी मर जाने की ख्वाहिश। तो ये बहुत अजीब-सी बात है जो उन्होंने कही, और सुनने में ये बात बड़ी अजीब-सी लगती है कि इंसान के अंदर अ, मरने की ख्वाहिश पैदा होते ही पैदा हो जाती है। ये बड़ी अजीब बात है, और उन्होंने बड़ा प्यारा लफ्ज़ कहा, उन्होंने कहा द गोल ऑफ ऑल लाइफ इज़ डेथ। तो बड़ी अजीब बात है ये जो उन्होंने कही, लेकिन ये हमारे रवैये समझने में हमारी बहुत मदद कर सकती है अगर हम इस तस्वुर को समझ जाएं। यूं समझ लीजिए कि हम जिंदगी में बहुत सारे ऐसे काम करते हैं जिनका मकसद जिंदा रहना होता है। मसलन हमारी ये ख्वाहिश कि हम बच्चे पैदा करें, ये ना सिर्फ ये ख्वाहिश है कि हम अपनी ज़िंदगी में ज़िंदा रहें, बल्कि हमारे बाद हमारे जैसा कोई मौजूद रहे इस दुनिया में, ये हमारी जिबिल्लत है। हम ज़िंदगी में बहुत सारी क्रिएशंस करते हैं जिनके हवाले से हम याद रखे जाएँ। हम बहुत सारी इन्वेंशंस करते हैं, बहुत सारे अमाल ऐसे करते हैं कि हम ज़िंदा रहें, मशहूर रहें, और हमारे मरने के बाद भी हमारा नाम रहे। तो ये जो तरीक़ेकार है जिसपे कि इंसान ख्वाहिश रखता है, उसी के हवाले से वो खाता-पीता है, उसी के हवाले से वो अ, अपने आप को बचाने की कोशिश करता है। जैसे अब ये जरासीम है, वायरस है, कोविड-19 से बचाने की जो ख़्वाहिश है अपने आप को, सेहतमंद रहने की जो ख़्वाहिश है, बीमारी से बचने की ख़्वाहिश है, इसके पीछे इरोस है, ज़िंदा रहने की वो इंस्टिंक्ट है। तो जनाब, अगर ये ज़िंदा रहने की इंस्टिंक्ट है, तो इसके लिए तो फिर आपको बहुत सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुज़ाहरा करने की ज़रूरत है। आपको तो सोशली बहुत कोऑपरेटिव होना चाहिए। आपको तो बहुत प्रोएक्टिव होना चाहिए कि आप सोच समझ कर ऐसे रवैये इख्तियार करें, जिससे आपकी ज़िंदगी भी कायम व दायम रहे, और उनकी ज़िंदगी भी कायम व दायम रहे, जिनसे आप प्यार करते हैं। इसके लिए फिर ये सोचना पड़ेगा कि ये रवैये क्यों कर हैं, जो हम बाहर खेतों खलियानों में और गली मोहल्लों और बाज़ारों में देखते हैं। तो ये कहना पड़ेगा कि जो वो दूसरी बात कही थी फ्रॉइड ने, थैनाटॉस, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि साथ-साथ पैदा होने वाली मरने की ख़्वाहिश भी इस वक़्त बहुत ज़्यादा ऑपरेटिव है। और ये ऑपरेट कैसे करती है? ये ऑपरेट इन्हीं रवैयों से करती है। यानी इंसान बुनियादी तौर पर मरने की जो ख़्वाहिश लेकर आया था, वो भी ज़िंदा रहने की ख़्वाहिश के साथ कम्पीट करना शुरू हो गई है,
اور اب وہ مختلف مواقع پر اس مرنے کی خواہش کا اظہار کر رہا ہے. اور وہ اظہار کیسے کرتا ہے؟ وہ ایگریشن سے کرتا ہے, وہ رسک لینے والے بیہیویئر سے کرتا ہے. اور بعض اوقات اس کی زندگی کے اپنے دکھ اور غم ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جب ایسا رسک ٹیکنگ بیہیویئر کرتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ وہ ان غموں کا مظاہرہ یا ان غموں کا کفارہ ادا کر رہا ہے. یہ جو ایگریشن ہے یہ تو شروع میں انسان اپنی ذات کی طرف اس کو ڈائریکٹ کرتا ہے, جیسے کہ آپ لمبا سا سگریٹ کا کش لیتے ہیں یہ جانتے ہوئے بھی کہ سگریٹ کی ڈبی کے اوپر کیا بنا ہوا ہے, اس کے باوجود وہ لمبا سا کش لیتے ہیں آپ اور دھوئیں میں اپنی زندگی کو بھی اڑا دیتے ہیں. لیکن کبھی کبھی ہم اس کا مظاہرہ دوسروں کی طرف کرتے ہیں, جیسے زندگی کی اس جبلت کا مظاہرے میں ہم اپنے بچوں, اپنے محلے اور اپنے ارد گرد کے پیاروں کا خیال بھی رکھتے ہیں, اسی طرح جب ہم مرنے کی انسٹنکٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں تو نہ صرف اپنے آپ کو رسک میں ڈالتے ہیں بلکہ ان تمام لوگوں کی زندگی بھی رسک میں ڈال دیتے ہیں جو ہمیں بہت پیارے ہوتے ہیں, جو ہمارے اقربا ہیں, ہمارے محلے دار ہیں, ہمارے ساتھ کے شہری ہیں. یہ جو ڈائریکٹ آؤٹ ورڈ ڈائریکٹڈ ایگریشن یا رسک ٹیکنگ بیہیویئر ہے, یہ شاید ہمارے نہ صرف غیر ذمہ دارانہ رویے کی پہچان ہے لیکن یہ اس بات کا بھی تصور ہے کہ ہمارے سوشل بیہیویئر میں یہ ایک اظہار ہے وائلنس کا. اب جو بہت زیادہ ضروری بات ہے جس سے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس رویے کو سمجھنے میں آسانی ہوگی اور جس سے شاید ہم اس کو نیوٹرلائز بھی کر سکیں, کہ یہ جو دو طاقتیں ہیں ان کو بیلنس کرنے میں سب سے زیادہ ضروری کیفیت محبت ہے. جب انسان دوسرے انسان سے محبت رکھتا ہے اور اسے وہ محبت واپس ملتی, یعنی انسانوں کے درمیان باہمی محبت کا جذبہ بڑھتا ہے تو لائف انسٹنکٹ جیتتی ہے اس کمپٹیشن میں لائف اور ڈیتھ انسٹنکٹ کے. اور جب محبت کا جذبہ اور اس کی بانٹ غیر معیاری ہو جائے, کم ہو جائے اور دیکھنے کو نہ ملے, محبت انکا ہوتی چلی جائے, کم ہوتی جائے معاشرے کے اندر سے, محبت بانٹی نہ جا رہی ہو, تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ اس ریس میں جو لائف اور ڈیتھ انسٹنکٹ کی تھی, ڈیتھ انسٹنکٹ آگے نکلنی شروع ہو جاتی ہے. اور مجھے ایک مینٹل ہیلتھ پروفیشنل کی حیثیت سے یوں لگتا ہے کہ جیسے آج کل ہمارے اندر مرنے کی خواہش اور انسٹنکٹ جیت رہی ہے, لیکن اس کے پیچھے خواتین و حضرات مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے انسانوں سے, اپنے پیاروں سے محبت کی شدت کو کم کر دیا ہے اور اس محبت کی شدت کے اظہار کا خمیازہ ہم اس طرح بھگت رہے ہیں کہ وہ جب لوگ باہر نکلتے ہیں جنہیں ہم اپنی محبت نہیں بانٹ رہے تو وہ اپنے وائلنس اور ایگریشن کا مظاہرہ کرتے ہیں, جس سے نہ صرف وہ خود بھی اپنے آپ کو خطرے میں ڈالتے ہیں بلکہ آپ کو اور مجھے بھی سبق سکھانا چاہتے ہیں اس محبت کے نہ ملنے کا جو ہم انہیں دے سکتے تھے. آئیے ہم آج ایک دفعہ دوبارہ یہ عہد کریں اور سوچیں کہ ہم محبت کو محسوس کریں گے. سب سے پہلے اپنے آپ سے محبت کریں گے, لیکن پھر اس محبت کو اپنے بچوں, بیوی, بڑوں, پیاروں, محلے اور شہر اور ارد گرد انسانوں میں بانٹنا شروع کریں گے. جب آپ ایسا کرنا شروع کریں گے تو یہ رویہ جب میں نے آپ تک پہنچایا اور آپ نے آگے پہنچایا, حکومت نے عوام سے محبت کی اور عوام نے حکومت سے محبت کی, تو صرف محبت کا یہ جذبہ ہوگا جو لائف انسٹنکٹ کے مظاہرے کو سڑکوں پر آگے بڑھائے گا اور ڈیتھ انسٹنکٹ کے مظاہرے کو پیچھے لے جائے گا. خواتین و حضرات, یہی وہ رویہ تھا جس کا مظاہرہ نیوزی لینڈ کی گورنمنٹ نے اپنے عوام کے ساتھ کیا اور اس کے جواب میں اسی محبت کے اظہار کے طور پر, عقیدت کے اظہار کے طور پر اپنی پرائم منسٹر اور اپنے ملک کے لیے مظاہرہ کیا گیا. اور آج نیوزی لینڈ وہ جنگ اسی محبت کی بنیاد پر جیتا ہے کہ اس حکومت نے اور ان عوام نے مظاہرہ کیا اپنی لائف انسٹنکٹ کو آگے بڑھانے کا, ڈیتھ انسٹنکٹ کو پیچھے رکھنے کا. کاش پاکستان اور پاکستان کے رہنے والے لوگ بھی اپنی اس لائف انسٹنکٹ کا مظاہرہ زیادہ اور ڈیتھ انسٹنکٹ کا مظاہرہ کم کریں.